अजमेर शरीफ दरगाह के अंदर शिव मंदिर होने का दावा करते हुए अर्जी दायर करने वाले हिंदू सेना के सदर विष्णु गुप्ता ने जान से मारने की धमकियां मिलने का दावा किया है। हिंदू सेना के सरबराह विष्णु गुप्ता ने दिल्ली के 12 खंबा रोड पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज करवाई है कि उन्हें जान से मारने की धमकियां मिल रही हैं। आपको बता दें कि अजमेर दरगाह से मुताल्लिक जारी तनाज़े और अजमेर शरीफ दरगाह के अंदर शिव मंदिर की मौजूदगी के दावे के दरमियान हिंदू सेना के सदर व दरख्वास्त गुजार विष्णु गुप्ता ने उन्हें जान से मारने की धमकियां मिलने का दावा करते हुए कहा है कि 2 कॉल्स मौसूल हुई हैं, एक कनाडा से और दूसरी हिंदुस्तान से। फोन करने वाले ने उन्हें जान से मारने की धमकी दी है, लेकिन वो इस तरह की धमकियों से खौफजदा नहीं होंगे। दरख्वास्त गुजार ने दावा किया है कि अजमेर शरीफ दरगाह की जगह शिव मंदिर था और वो कानूनी लड़ाई के जरिए उसे वापस हासिल करेंगे। शहर हैदराबाद की गच्ची बौली में इलाके प्रिजन क्लब एंड किचन में आग लगने का वाक़या पेश आया। मौसूला इत्तलात के मुताबिक हफ्ते की रात देर गए प्रिजन क्लब एंड किचन की पहली मंजिल पर आग लग गई। इमारत से धुआं निकलता देख इलाके में खौफ और हरास फैल गया। इत्तला मिलने पर गच्ची बौली पुलिस के एहलकार मौके पर पहुंचे और उन्होंने ग्राहकों की हिफाजत को यकीनी बनाया। आतिशप्रो अमले ने भी मौके पर पहुंचकर आग बुझाने के इक़दाम किए। इस वाक़े में किसी के जख्मी होने की इत्तला नहीं मिली है। मरकजी अंजुमन खादरिया की अजीमुशान दीनी तालीमी रैली तारीखी मक्का मस्जिद से कुली कुतुब शाह स्टेडियम तक निकाली गई। शहर के उलमा इकराम समेत तुलबा व तालिबात ने रैली में हिस्सा लिया। मरकजी अंजुमन खादरिया की फकीदुल मिसाल दीनी तालीमी रैली 1 दिसंबर को तारीखी मक्का मस्जिद से मौलाना सैयद शाह गुलाम समदानी अली खादरी सदर मरकजी अंजुमन खादरिया की ज़ेरे निगरानी निकाली गई। रैली का इफ्तिताह मौलाना मोहम्मद सैफुल्लाह निज़ामी शेखुल जामिया निज़ामिया ने किया। रैली गुलजार हाउस, पत्थरगट्टी, मदीना बिल्डिंग, हाई कोर्ट से होते हुए कुली कुतुब शाह स्टेडियम पहुंची और एक अजीमुशान जलसे आम में तब्दील हो गई। इस मौके पर नौनिहालाने उम्मत मुस्लिमा की जानिब से रूह परवर दीनी मुजाहरे पेश किए गए। रैली में मौलाना सैयद अली अकबर निज़ामुद्दीन हुसैनी साबरी, मौलाना सैयद महमूद पाशा जरीन कुल्ला, मौलाना शाह आगा मोहम्मद कासिम अबुल अलाई सज्जादा नशीन दरगाह हजरत मोहम्मद हुसैन क़िबला रहमतुल्लाह अलैह के अलावा कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के चारमीनार रुकन असम्बली मीर जुल्फ़िकार अली वो दीगर ने हिस्सा लिया। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने महाराष्ट्र असम्बली इंतखाबात में पार्टी की कारकर्दगी पर तबसरा करते हुए कहा कि कोताहियों पर काम किया जाएगा। महाराष्ट्र के असम्बली इंतखाबात में कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन बेहतर मुजाहरा नहीं कर पाई है। सिर्फ एक ही उम्मीदवार ने कामयाबी हासिल की है। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी सरबराह कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने अपनी पार्टी की कारकर्दगी पर कहा कि जितने भी नशिस्तों पर इलेक्शन लड़ा गया है वहां पर मजलिस का वोट शेयर बहुत ही अच्छा रहा। पार्टी कोताहियों पर काम करेगी, कारकुनान से बातचीत की जाएगी। उन्होंने ईवीएम के मसले को समझ से बालातर करार दिया है। लेकिन बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने यह भी वाज़ेह किया है कि मराठा रिजर्वेशन के लिए मजलिस अपनी आवाज़ बुलंद करती रहेगी और यही जमात का अज़्म है। मरकजी वजीर व बीजेपी के कौमी सदर जेपी नड्डा ने एड्स की रोकथाम और HIV से मुतासरा लोगों की जिंदगियों को बामाने बनाने के अज़्म की अहमियत पर जोर दिया है। एड्स के आलमी दिन के मौके पर रियासत मध्य प्रदेश के इंदौर में एक तकरीब मुनक्किद हुई। बीजेपी के कौमी सदर जेपी नड्डा ने अपने खिताब में HIV से मुतासरा अफराद की सूरत हाल को समझने, हिसासियत पैदा करने और इंसानी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ पर जोर दिया है। जेपी नड्डा का कहना था कि तकरीब में सबको जोश व खरोश के साथ शरीक होता देखकर ये जाहिर होता है कि सभी एड्स की रोकथाम के लिए पुरअज़्म हैं। उन्होंने सभी से दरख्वास्त की है कि वो HIV से मुतासरा लोगों की हालत को समझे, हिसासियत पैदा करें और इंसानी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ को भी यकीनी बनाएं। उन्होंने कहा कि आज वो ये पैगाम देना चाहते हैं और इस बात का इयादा करना चाहते हैं कि HIV में मुब्तला लोगों के लिए इंसानी हकूक़ मौजूद हैं, उन्हें महफूज रखा जाना चाहिए। हैदराबाद के इंचार्ज मिनिस्टर पूनम प्रभाकर ने पार्टी कायदीन का एक इजलास मुनक्किद करते हुए अवामी हुक्मरानी की तकरीबात को कामयाब बनाने की हिदायत जारी की है। हैदराबाद के मिनिस्टर क्वार्टर्स में
वजीर पूनम प्रभाकर ने एक इजलास मुनक्किद किया, जिसमें पीसीसी के सरबराह महेश कुमार गौड़, एआईसीसी इंचार्ज दीपा दास मुंशी, वजीर आला के मुशीर वहम नरेंद्र रेड्डी, मेयर गदवाल विजय लक्ष्मी, डिप्टी मेयर श्रीलता शोभन रेड्डी, राज्यसभा के रुकन अनिल कुमार यादव, एमएलए दानम नागेंद्र, श्री गणेश के अलावा एमएलसी आमिर अली खान, हैदराबाद डिस्ट्रिक्ट कांग्रेस कमेटी प्रेसिडेंट समीर वलीउल्लाह, कॉरपोरेशन के चेयरमैन श्रीकांत गौड़ और कांग्रेस पार्टी के कॉरपोरेटर्स ने हिस्सा लिया। इस मौके पर पूनम प्रभाकर ने अवामी हुक्मरानी की तकरीबात के एक हिस्से के तौर पर हैदराबाद में मुनक्किद होने वाले प्रोग्रामों की वजाहत की और उन्हें हिदायत जारी की कि हुकूमत की जानिब से शुरू किए गए प्रोग्रामों और स्कीमात से मुताल्लिक़ अवाम में शऊर बीदार किया जाए। उन्होंने अवामी हुक्मरानी के तहत हैदराबाद में मुनक्किद होने वाली तकरीबात को कामयाब बनाने की भी हिदायत जारी की है। कुलीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के कारवान एमएलए कौसम मोहिउद्दीन ने चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड्स के इस्तिफादा कुनिंदगान को चेक्स हवाले किए। बेस्ट असदुद्दीन ओवैसी सरबराह कुलीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद की हिदायत पर कारवान एमएलए कौसम मोहिउद्दीन ने हकीमपेट इलाके में वाक़े मजलिस के दफ्तर में चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड्स की चेक्स की तकसीम अमल में लाई। इस मौके पर पार्टी के कॉरपोरेटर्स, सीनियर लीडर्स, सरगर्म कारकुनान के अलावा इस्तिफादा कुनिंदगान भी मौजूद थे। तेलंगाना की वजीर बराए पंचायत राज व देही तरक्की सीता अक्का ने श्रीसैलम लेफ्ट बैंक हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन का दौरा किया। जराये ने बताया है कि वजीर सीता अक्का ने इतवार को अहदेदारों के हमरा श्रीसैलम लेफ्ट बैंक हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन का दौरा किया। बाद अज़ां उन्होंने अहदेदारों के साथ एक जायजा इजलास मुनक्किद करते हुए मुख्तलिफ उमूर पर बातचीत की। दरियासना सीता अक्का ने मुकामी एमएलए वंशी कृष्णा की जानिब से तवानाई के इक़दामात को बढ़ाने के लिए किए जा रहे ताउन की सताइश की है। कांग्रेस की वायनाड रुकने पार्लियामेंट प्रियंका गांधी ने वायनाड के लोगों पर जोर दिया है कि वो मुत्तहद होकर उनके खिलाफ लड़े जो मुल्क के निज़ाम को खराब करने की कोशिश कर रहे हैं। कांग्रेस जनरल सेक्रेटरी व वायनाड की रुकने पार्लियामेंट प्रियंका गांधी वायनाड के दौरे पर है। उन्होंने मन्नतवाड़ी में एक इजलास से खिताब किया। इस मौके पर प्रियंका गांधी ने वजीर आज़म नरेंद्र मोदी पर तनकीद की और कहा कि वो लोगों की नहीं बल्कि दोस्तों की तरक्की के लिए काम कर रहे हैं, लेकिन कांग्रेस उन ताकतों के खिलाफ लड़ रही है जो लोगों के हुकूक को पामाल करना चाहती है। उन्होंने अवाम पर जोर दिया है कि वो मुत्तहद होकर उन लोगों के खिलाफ जद्दोजहद करें जो मुल्क के निज़ाम को खराब करने की कोशिश कर रहे हैं। प्रियंका गांधी ने याद दिलाया कि वायनाड में सैलाब की वजह से लोगों को काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा, लेकिन मरकज़ की जानिब से कोई मदद नहीं मिली। वायनाड के रुकने पार्लियामेंट की हैसियत से प्रियंका गांधी ने कहा है कि वो वहाँ के लोगों की ज़रूरियात और हुकूक के लिए पार्लियामेंट में आवाज़ उठाएंगी। समंदरी तूफान फेंगल की वजह से खराब मौसम के दौरान चेन्नई हवाई अड्डे पर इंडिगो की एक परवाज के लैंडिंग की कोशिश का खौफनाक वीडियो सामने आया है। जराये ने बताया है कि समंदरी तूफान फेंगल की वजह से नाखुशगवार मौसमी हालात के दौरान चेन्नई हवाई अड्डे पर इंडिगो की एक परवाज ने लैंडिंग की कोशिश की और इस कोशिश का एक खौफनाक वीडियो मंजर आम पर आया है। वीडियो में देखा जा सकता है कि इंडिगो का तैयारा लैंड करने की कोशिश करने में नाकाम होने के बाद अचानक उड़ान भर रहा था और खतरनाक हद तक जमीन के करीब पहुंच गया था। वीडियो में ये भी नजर आ रहा है कि तैयारा एक लम्हे के लिए बाएं जानिब झुका रहा और फिर कुछ ही देर बाद उसकी रफ्तार मुस्तहकम हो गई और उसने उड़ान भरी। वीडियो में नजर आने वाली परवाज एयरबस A320 बताई गई है। कुछ लोगों का कहना है कि तेज हवाओं और धुंध की वजह से पायलट को लैंडिंग का मंसूबा तर्क करना पड़ा और दोबारा उड़ान भरनी पड़ी, जबकि कुछ लोगों ने चेन्नई हवाई अड्डे के हुकाम की जानिब से इस तरह के खौफनाक हालात में तैयारों को उतरने की इजाजत देने के फैसले पर तनकीद की है। तेलंगाना के वजीर आला रेवंत रेड्डी ने ऐलान किया है कि संक्रांति त्यौहार के बाद हुकूमत रईतु भरोसा स्कीम के तहत किसानों के खातों में रकम जमा करवाएगी। वजीर आला रेवंत रेड्डी ने इतवार को जुबली हिल्स में अपनी रिहाइशगाह पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस मौके पर उन्होंने कहा कि कांग्रेस हुकूमत रईतु भरोसा स्कीम को जारी रखे हुए है। किसानों को खुशखबरी सुनाते हुए उन्होंने ऐलान किया कि संक्रांति त्यौहार के बाद रईतु भरोसा स्कीम के तहत किसानों के खातों में रकम जमा करवाई जाएगी।
ریونت ریڈی نے بتایا کہ ریتو بھروسہ اسکیم کے طریقہ کار پر کام کرنے کے لیے نائب وزیر اعلیٰ بھٹی وکرمارکا کی سربراہی میں کابینہ کی ایک ذیلی کمیٹی تشکیل دی گئی ہے۔ کمیٹی کی رپورٹ پر اسمبلی میں تبادلہ خیال کیا جائے گا اور ریتو بھروسہ اسکیم کے لیے رہنمایانہ خطوط کو خطیت دی جائے گی۔ بیسٹ اسد الدین اویسی سربراہ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین نے سنبل جامع مسجد اور درگاہ اجمیر شریف تنازع پر وزیر اعظم نریندر مودی کی زیر قیادت والی حکومت اور RSS کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے کہا کہ مسلمانوں کی عبادت گاہوں سے متعلق عرضیاں دائر کرتے ہوئے ملک کو کمزور کیا جا رہا ہے۔ ریاست مہاراشٹر کے اورنگ آباد کا دورہ کر رہے صدر مجلس بیسٹ اویسی نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے سنبل جامع مسجد تنازع پر کہا کہ عرضی گزار نے رائٹ ٹو ایکسس کی درخواست کی تھی، لیکن جج نے ایکسس دینے کے بجائے سروے کا حکم جاری کیا، جو کہ سراسر غلط ہے۔ درگاہ اجمیر شریف میں مندر ہونے کے دعوے پر بیسٹ اویسی نے کہا کہ درگاہ 800 سال قدیم ہے اور 800 سال گزرنے کے بعد یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ وہاں پر درگاہ نہیں ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ہندوستان کے 2 پڑوسی ممالک کے سیاسی وفود ہر سال درگاہ پر حاضر ہوتے ہیں۔ وزرائے اعظم کی جانب سے عرس کے موقع پر چادر بھیجنے کا سلسلہ جاری ہے۔ حیدرآباد کے رکن پارلیمنٹ نے ہندوتوا تنظیموں کی جانب سے مسلمانوں کے مذہبی مقامات کے خلاف دائر کی جا رہی عرضیوں پر تشویش ظاہر کی اور پوچھا کہ یہ سلسلہ آخر کہاں رکے گا۔ صدر مجلس نے کہا کہ اس طرح کے اقدامات کے ذریعے ہندوستان کو کمزور کیا جا رہا ہے اور وہ اس کی سخت مذمت کرتے ہیں۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل عطاپور۔ سکندرآباد اڈاگوٹا کے تکارام گیٹ علاقے میں برقی ٹرانسفارمر میں بڑے پیمانے پر آگ لگ گئی۔ اس واقعے کی اطلاع ملتے ہی فائر بریگیڈ کے عملے نے وہاں پہنچ کر کافی جدوجہد کے بعد آگ پر قابو پایا۔ مقامی افراد کی بڑی تعداد وہاں جمع ہو گئی، جنہوں نے خدشہ ظاہر کیا تھا کہ یہ آگ قریبی علاقوں تک پھیل سکتی ہے، تاہم اس پر قابو پا لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے تلنگانہ میں زرعی قرض کی معافی کو ملک بھر کی تاریخ کا پہلا واقعہ قرار دیتے ہوئے وزیر اعظم مودی اور سابق وزیر اعلیٰ چندر شیکھر راؤ کو کسانوں کے قرض معافی اسکیم پر کھلے عام مباحث کا چیلنج کیا۔ محبوب نگر میں انہوں نے ریتو پنڈوگا جلسے سے خطاب کیا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ ان کی حکومت نے اقتدار میں آنے کے صرف 10 مہینوں میں کسانوں کے قرض جات معاف کرتے ہوئے ملک کی تاریخ میں ایک نیا باب رقم کیا ہے، جو پہلے کسی بھی ریاستی حکومت نے نہیں کیا تھا۔ ریونت ریڈی نے دعویٰ کیا کہ ریاست کے 25 لاکھ کسان خاندانوں کے قرض معاف کیے گئے ہیں۔ انہوں نے BRS حکومت پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ محبوب نگر کو نقل مکانی کا ضلع بنانے کے لیے سابق وزیر اعلیٰ چندر شیکھر راؤ ذمہ دار ہیں۔ انہوں نے پوچھا کہ 10 سال تک اقتدار میں رہنے کے باوجود محبوب نگر ضلع کے آبپاشی پروجیکٹس کیوں مکمل نہیں کیے گئے۔ انہوں نے BRS حکومت پر طنز کرتے ہوئے کہا کہ پیشرو حکومت نے صرف 11,000 کروڑ روپے کے قرض معاف کیے، جبکہ ان کی حکومت نے پہلے ہی سال میں 21,000 کروڑ روپے کے قرض جات معاف کیے ہیں۔ مرچل پولیس نے منشیات کی تیاری اور فروخت کی کوشش کے الزام میں ایک شخص کو گرفتار کر لیا۔ پولیس نے بتایا کہ آندھرا پردیش سے تعلق رکھنے والا ستیہ نارائنا قطب اللہ پور شاپور نگر میں رہتے ہوئے یادگیر گٹا کے علاقے میں گزشتہ 7 سال سے نشیلی اشیاء تیار کر رہا تھا۔ اسے چیک پوسٹ کے پاس منشیات فروخت کرتے ہوئے تلنگانہ اسٹیٹ اینٹی نارکوٹکس بیورو مرچل پولیس نے گرفتار کر لیا۔ اس کے پاس سے 1 کلو منشیات کے علاوہ 2 موبائل فونز ضبط کر لیے گئے۔ سرمایہ کاری کے نام پر اہم شخصیات کو 40 کروڑ روپے کا دھوکہ دینے والے شخص کو گرفتار کر لیا گیا۔ اس شخص کی شناخت کانتی دت کے طور پر کی گئی ہے، جس نے سرمایہ کاری کے نام پر اہم شخصیات کو دھوکہ دیا۔ جوبلی ہلز پولیس نے اس سلسلے میں اسے گرفتار کر کے ریمانڈ کر دیا۔ شہر حیدرآباد میں سنی لیونی کا پروگرام منسوخ کر دیا گیا۔ یہ پروگرام جوبلی ہلز روڈ نمبر 10 میں ایک پب میں ہونے والا تھا۔ سنی لیونی DJ پرفارمنس کا منصوبہ رکھتی تھی، تاہم پولیس کی اجازت نہ ملنے کی وجہ سے اس پروگرام کو منسوخ کر دیا گیا۔ اس شو کے لیے تقریباً 500
ٹکٹ فروخت کیے گئے تھے، تاہم پولیس نے طریقہ کار کی خامیوں کا حوالہ دیتے ہوئے اجازت دینے سے انکار کر دیا۔ لنگر ہاؤس میں پیش آئے سڑک حادثے میں ایک جوڑا ہلاک ہو گیا۔ یہ حادثہ کل شب اس وقت پیش آیا جب کار چلانے والے نے اس کا توازن کھو دیا اور یہ کار بائک و آٹو سے ٹکرا گئی۔ اس حادثے میں آٹو میں سوار دیگر 4 افراد زخمی ہو گئے، جن کو علاج کے لیے دواخانہ منتقل کر دیا گیا۔ اطلاع ملتے ہی پولیس وہاں پہنچی، جس نے ضابطے کی کارروائی کی۔ کار چلانے والے کی شناخت پرنے کے طور پر کی گئی ہے، جو مذکور کا رہنے والا ہے، وہ حالت نشے میں تھا۔ کمشنر پولیس حیدرآباد سی وی آنند نے ریٹائرڈ ملازمین پولیس کی تقریب میں شرکت کی۔ اس موقع پر انہوں نے تمام کو مبارکباد پیش کی۔ اس تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ان کی غیر معمولی خدمات محکمے کے لیے اثاثہ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ محکمے میں 3 تا 4 دہائیوں تک خدمات انجام دینے والے ان ملازمین کا وہ شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں۔ آندھرا پردیش کے ساحلی علاقوں میں فنگل طوفان کا اثر دیکھا جا رہا ہے۔ کاکیناڈا کے مختلف علاقوں میں سمندر کے ساحل پر تیز موجیں اٹھ رہی ہیں۔ شدید لہروں کی وجہ سے ساحل کے قریب کئی مکانات کو نقصان پہنچا ہے۔ اس کے علاوہ صبح سے تیز ہواؤں کے ساتھ بارش بھی ہو رہی ہے۔ گدوال ضلع کے پیدا دھنواڑا گاؤں میں رہنے والوں نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ان کے گاؤں کے لیے بس خدمات دستیاب نہیں ہیں، تاہم گزشتہ روز وزیر اعلیٰ کے جلسے کے لیے بس بھیجی گئی۔ ان دیہاتیوں نے پولیس پر برہمی کا اظہار کیا اور کہا کہ وہ کافی عرصے سے مشکل صورتحال کا سامنا کر رہے ہیں۔ میڈیچل ملکاجگری ضلع کے کیسرا اور کشائی گڑا کے درمیان ECIL روڈ پر ڈیزل کے گرنے کے نتیجے میں سڑک پر بیشتر گاڑیاں پھسل کر گر گئیں، جس کے نتیجے میں گاڑی سوار زخمی ہو گئے۔ یہ واقعہ کل شب پیش آیا۔ پولیس اور عینی شاہدین نے بتایا کہ کئی افراد توازن کھونے کے سبب سڑک پر گر گئے، تاہم کوئی بھی شدید زخمی نہیں ہوا۔ اننت پور ضلع میں پیش آئے سڑک حادثے میں 3 افراد ہلاک ہو گئے۔ یہ حادثہ ضلع کے وڈا پنا کلو علاقے کی قومی شاہراہ نمبر 42 کے قریب اس وقت پیش آیا جب کار چلانے والے نے اس کا توازن کھو دیا اور یہ کار درخت سے ٹکرا گئی۔ حادثے کے نتیجے میں کار میں سوار 4 افراد کی جملہ 3 افراد برسر موقع ہلاک ہو گئے، جبکہ ایک شخص کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے۔ ملک ضلع کے جنگلاتی علاقے میں پیش آئے انکاؤنٹر میں 7 ماؤ نواز ہلاک ہو گئے۔ اتوار کو ملک ضلع کے ایڑا نگرم منڈل میں چلپاکا کے جنگلاتی علاقے میں یہ انکاؤنٹر پیش آیا۔ تلنگانہ گرے ہاؤنڈز اور اینٹی ماویسٹ اسکواڈ کی مشترکہ کارروائی میں CPI ماویسٹ کے 7 کیڈر مارے گئے۔ پہلی مرتبہ سعودی عرب میں آٹومیٹک ڈرائیور کے بغیر چلائی جانے والی میٹرو متعارف کی گئی ہے۔ اس کے ویڈیوز سوشل میڈیا پر تیزی کے ساتھ وائرل ہو گئے ہیں، جس کی مختلف گوشوں سے ستائش کی جا رہی ہے۔ BRS کے رکن راجیہ سبھا وہ گرین انڈیا چیلنج کے بانی سنتوش کمار نے انہیں سری کلپاتیرو سنستھان آرگنائزیشن کی جانب سے ایوارڈ دیے جانے پر فخر کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ پہچان KCR کے ہریتا ہرم پروگرام سے متاثر ہو کر کی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ راجستھان میں اس تنظیم کی جانب سے منعقدہ تقریب کے موقع پر انہیں یہ ایوارڈ دیا گیا۔ انہوں نے طلباء کی جانب سے اس موقع پر شجرکاری کے پروگرام کے آغاز پر ان طلباء کو گرین ایمبیسڈر سے تعبیر کیا۔ کمشنر پولیس رجاگونڈا سدھیر بابو نے محکمہ پولیس میں ملازمت حاصل کرنے والے کانسٹیبلز کا خیر مقدم کیا۔ اس تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے محفوظ معاشرے کی تعمیر میں لگن، ڈسپلن اور عوامی خدمت کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے لگن، ڈسپلن اور عوامی خدمت کے جذبے کے ساتھ کام کرنے پر زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ ایک صرف شاندار سفر کا آغاز ہے۔ آپ کا عزم اور ہمت رچاگونڈا میں امن و امان کے مستقبل کی تشکیل کرے گا۔ ACB کے عہدیداروں نے نکیش کمار معطل اسسٹنٹ ایگزیکٹو انجینئر محکمہ آبپاشی حیدرآباد کے 17 کروڑ سے زائد کے اثاثجات کا پتہ چلایا، جس کی مالیت تقریباً 150 کروڑ روپے بتائی جاتی ہے۔ ACB عہدیداروں کے مطابق نکیش کمار کے خلاف غیر قانونی طریقے سے غیر محسوب اثاثجات کے معاملے میں مقدمہ درج کیا گیا ہے۔
اس عہدیدار کے مکان کے علاوہ اس کے رشتہ داروں کے مکانات جملہ 19 مقامات پر تلاشی لی گئی. تلاشی کے دوران 5 مکانات کے پلاٹس کے علاوہ دیگر اثاثجات کا پتہ چلا ہے. وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے متحدہ محبوب نگر ضلع میں عملی طور پر کسان فیسٹیول فورم سے مختلف ترقیاتی کاموں کا آغاز کیا. انہوں نے اس موقع پر گزشتہ 1 سال کے دوران کسانوں کے لیے ان کی حکومت کی جانب سے کیے گئے اقدامات کا بھی ذکر کیا. جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں. روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل. واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل عطاپور.